बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आओ कुरान समझें आसान तरीके से। कोर्स 3, सूरह अल बकरा, आयत 55 से 57 तक। सफ़ा नंबर 7, इशारा डी। यानी आज हम मुसहफ का 7वां सफ़ा और आखिरी इशारा, 7वें सफ़े का आखिरी इशारा करेंगे और सूरह बकरा की आयत 55 से 57 तक। जैसा कि आपको मालूम है कि हमने QC2 में पहले 5 सफ़ात किए थे और अब QC3 में हम अगले 5 सफ़ात यानी 6 से 10 तक कर रहे हैं, जिसमें बनी इसराइल का जिक्र है जिन्होंने हिदायत की कदर नहीं की थी। और इन 5 सफ़ात को हम अब लेफ्ट हैंड की जो है 5 उंगलियों पे हम दे रहे हैं। ठीक है जी, पहले राइट हैंड था QC1 के लिए, अब हम लेफ्ट हैंड यूज कर रहे हैं। और इसकी 5 उंगलियां, छोटी उंगली से शुरू करते हैं, छठा सफ़ा, छठा, सातवां, आठवां, नौवां और 10वां अंगूठे पे जाके खत्म होगा। तो इस तरीके से हम इसको मैपिंग करेंगे। और हमने इशारात पढ़ लिए थे छठे सफ़े के, आप मेरे साथ इसको दोहरा सकते हैं। छठे सफ़े के इशारात: हिदायत और नतीजा, बनी इसराइल को दावत, नेक काम करो, उस दिन से डरो। और मुख्तसर इशारात क्या होंगे? हिदायत, बनी इसराइल, नेक काम, उस दिन। ये इसको हम कह सकते हैं हिदायत बनी इसराइल के लिए कि वो करे नेक काम उस दिन के लिए। अल्लिम, ये छठे सफ़े के इशारात हो गए। अब 7वां सफ़ा हमने शुरू कर रखा था, जिसके इशारात थे: फिरौन से निजात, 40 रातें, बछड़ा और तौबा, दिखाओ अल्लाह को। तो इसको उंगली पे जरा मैप करें। 7वां सफ़ा यानी छोटी उंगली के साथ वाली उंगली, इसमें मैपिंग करें सब लोग जी। फिरौन से निजात, 40 रातें, बछड़ा और तौबा, दिखाओ अल्लाह को। एक दफा फिर सब लोग मेरे साथ इसको जरा रिपीट किया करें। 7वां इशारा यानी आप छोटी उंगली से साथ वाली उंगली पे करेंगे और आपका लेफ्ट हैंड। फिरौन से निजात, 40 रातें, बछड़ा और तौबा, दिखाओ अल्लाह को। अल्लिम, और इसके मुख्तसर इशारात क्या होंगे? फिरौन 40, ये आसान है ना? फिरौन 40, बछड़ा, दिखाओ अल्लाह को। फिरौन 40, बछड़ा, दिखाओ अल्लाह को। एक दफा फिर, फिरौन 40, बछड़ा, दिखाओ अल्लाह को। अल्लिम। तो ये हमारे इशारात थे और आज हम आखिरी इशारा पढ़ेंगे 7वें सफ़े का, दिखाओ अल्लाह को। तो वैसे इसमें और भी मज़ामीन बयान है, जैसे मनो सलवा का जिक्र है, तो हम यहाँ पे दिखाओ अल्लाह को ये इशारा पढ़ेंगे, ये पॉइंटर पढ़ेंगे। तो वैसे अगर देखा जाए तो उसमें मज़ामीन और भी जिक्र होते हैं, जैसे मन्नो सलवा की बात हो रही है। बहरहाल, पिछली आयत के साथ ताल्लुक है। मुसलसल अल्लाह ताला बनी इसराइल पर होने वाली नेमतों को बयान फरमा रहा है और नेमतों के ताल्लुक से बनी इसराइल के रद्द अमल को भी बयान कर रहा है। तो इसमें असबाब क्या है? अ, कई मुआजिज़ात देखने के बाद भी उन्होंने, यानी बनी इसराइल ने, अल्लाह को देखने का मुतालबा किया। अल्लाह ने उनकी नाफरमानी पर पहले उन्हें बिजली की कड़क से मौत दी, फिर करम फरमाकर उन्हें जिंदा किया ताकि वो शुक्र करें। अल्लाह ने उनके लिए सहरा में मुआजिज़ाती तौर पर साए और खुराक का इंतजाम किया। अल्लाह की जानिब से इतने सारे इनामात मिलने के बावजूद भी बनी इसराइल खुद पर जुल्म करते रहे। तो ये जो आयात है इसमें असबाब में इनकी मज़ामीन है, जो इंशाल्लाह हम पढ़ेंगे तो साथ साथ हम इसको देखते रहेंगे और फिर आखिर भी हम इसको रिवाइज करेंगे। अल्हम्दुलिल्लाह, कुरान कितना आसान है। अगर आप देखें तो 0, 3, 1, 2, 2, 0, यानी हर लाइन में आपको दो या दो से कम अल्फाज नए मिल रहे हैं, अल्हम्दुलिल्लाह। तो सबसे पहले हम इसका तिलावत सुन लेते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। إذ قلتم يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة فأخذتكم الصاعقة وأنتم تنظرون. सदक़ल्लाहुल अज़ीम। और जब तुमने कहा, ए मूसा, हम हरगिज ईमान नहीं लाएंगे तुझ पर जब तक कि ना हम देख ले अल्लाह को खुलम खुला। फिर पकड़ लिया तुम्हें बिजली की कड़क ने और तुम देख रहे थे। वइस, और जब कुल तुमने कहा, आसान है ये तो आप पढ़ चुके हैं। कुल तुमने कहा, या मूसा, ए मूसा,
लन नुमिना, लन ये आप पढ़ चुके हैं QC1 में। लन का मतलब हरगिज नहीं, ठीक है, विल नॉट, जैसे फ्यूचर में आप कहते हैं। तो लन हरगिज नहीं, नुमिना असल में ये था नुमिनु, नुमिनु हम ईमान लाएंगे। तो लन की वजह से नुमिना हो गया। ये इंशाल्लाह आगे की बातें हैं नाफ की, तो ये इंशाल्लाह आप पढ़ेंगे। तो अभी हम इसको इतने याद रखेंगे कि ये असल में था नुमिनु, हम ईमान लाएंगे। तो ये क्या हो गया, नुमिना लन की वजह से नुमिना हो गया। बहरहाल, तो लन नुमिना हम हरगिज नहीं ईमान लाएंगे, नुमिना ईमान लाएंगे, लन हरगिज नहीं, लका तुझ पर, लन नुमिना लका हम हरगिज ईमान नहीं लाएंगे तुझ पर। यानी उसकी कौम ने कहा, मूसा की कौम ने मूसा से कि हम हरगिज तुझ पे ईमान नहीं नहीं लाएंगे, हत्ता जब तक के ना, हत्ता जब तक के ना, या यहां तक भी आप इसको कह सकते हैं, हत्ता नरल्लाहु नरा हम देख लें, नरा हम देख लेंगे, अल्लाह अल्लाह को, नरल्लाह हम देख ले अल्लाह को, जहरतन खुलम खुला, जहरतन खुल, जैसे हम कहते हैं ना नमाजें होती है तो जिन नमाजों में तिलावत नहीं की जाती आप उसको कहते हैं ये सरी नमाजें हैं, और जिनमें तिलावत की जाती है इमाम जो है वो तिलावत करता है, जोर से पढ़ता है ऊंची आवाज से, तो हम कहते हैं ये जहरी नमाजें हैं। तो जहरी नमाजों में जो है वो पढ़ी जाती है, आयात को आवाज से पढ़ा जाता है, बुलंद आवाज से। तो जहरा का मतलब क्या है, खुलम खुला, ठीक है, खुलम खुला यानी सामने जैसे है। तो एक दफा इसको रिपीट कर ले सब लोग जी, चूंकि नए अल्फाज आ रहे हैं। हत्ता जब तक के ना, हत्ता जब तक के ना, नरल्लाह हम देख ले अल्लाह को, नरल्लाह हम देख ले अल्लाह को, जहरतन खुलम खुला, जहरतन खुलम खुला। तो इसको रिपीट कीजिए सब लोग, हत्ता नरल्लाह जहरतन, जब तक के ना हम देख लें अल्लाह को खुलम खुला। एक दफा फिर, हत्ता नरल्लाह जहरतन, जब तक के ना हम देख लें अल्लाह को खुलम खुला, अलिम। तो ये बनी इसराइल ने मूसा अलैहिस्सलाम से कहा कि हम उस वक्त तक ईमान नहीं लाएंगे जब तक कि हम अल्लाह को खुलम खुला ना देख लें, यानी अपने सामने ना देख लें। फअखज़तकुमुस साइक़ा, पस, फा पस फिर लिहाजा, अखज़त, तो ये क्या है, कोई बता सकता है मुझे, अखज़त अगर आप इसको करें, TPA करें तो किस तरफ होगा, अखज़त। मोनस मोनस का हफाजत। मुअन्नस का है, एक्सीलेंट सिस्टर। तो अखज़त ये है मुअन्नस मोहनस सिंगल के लिए, ठीक मोहनस है, यानी गैब की बात हो रही है, अखज़त। तो इसका मुज़क्कर क्या होगा, उसने पकड़ा, आखजा। अखज़ा। तो हुवा अखज़ा, हिय अखज़त, ठीक है, उसने पकड़ा, उस मुअन्नस ने पकड़ा, तो अखज़त उसने पकड़ा, तो ये अखज़ा था, अखज़ा उसने पकड़ा, और मुअन्नस के लिए क्या होगा, अखज़त। तो अब ये मुअन्नस क्यों आ रहा है, चूंकि आगे आ रहा है साइक़ा, फिर पकड़ लिया तो मैंने, साइक़ा ने, साइक़ा कहते हैं कड़क को, ऐसी कड़क जो बिजली जैसी, जैसे कि कुछ सामने बिजली गुजर रही हो, उसकी साउंड और उसकी वो चमक बराबर सामने नजर आए, यानी बिल्कुल करीब आप उसको कह सकते हैं कड़क, यानी बिजली कड़क, इसको इस मीनिंग में लेके आते हैं। तो साइका के आगे से आखिर पे गोलता भी बता रही है कि ये क्या है, मुअन्नस है। तो किसने पकड़ पकड़ लिया, साइका ने। तो चूंकि साइका मुअन्नस है तो उसके लिए अखज़त इस्तेमाल हुआ, अखज़ा इस्तेमाल नहीं हुआ। ये नहीं कहा कि अखज़ा पकड़ लिया, बल्कि अखज़त पकड़ लिया, किसने, कुम तुम्हें, अखज़त कुम पकड़ लिया उन्हें। तो इसके टुकड़े करें, फा फिर अखज़त पकड़ लिया, कुम तुम्हें, अल्लिम जरा प्रैक्टिस कीजिए, फा अखज़त कुम फिर पकड़ लिया तुम्हें, अस्साइक़ा साइक़ा यानी कड़क, बिजली की कड़क ने फिर पकड़ लिया तुम्हें, बिजली की कड़क ने। तो साइक़ा हम पढ़ चुके हैं पहले, इसकी जमा सवाइक़, साइक़ा की जमा सवाइक़। तो चलिए जी, नेक्स्ट हम चलते हैं अगले, वो तुम और तुम सब, वो तुम और तुम सब, तंजुरून, TPA करें, तंजुरून, तुम सब देखते थे, देख रहे थे, ठीक है जी। या ये जुमला वैसे इसको हम आगे भी इंशाल्लाह पढ़ेंगे नाहव में, और तुम इस हाल में थे कि तुम देख रहे थे, ठीक है जी। तो ये जुमला इसको हम कहते हैं हालिया है। बहरहाल, ये अभी हम इसको डिस्कस नहीं कर सकते। वह तुम और तुम सब, तंजुरून देख रहे थे, यानी तुम इस हाल में थे कि तुम सामने देख रहे थे जब तुम्हें एक दूसरे को उस कड़क ने पकड़ लिया। तो इसकी आगे हम प्रैक्टिस कर लेते हैं, पहले इसके पैगाम को देख लेते हैं। नल्लाह यानी बनी इसराइल ने कहा कि हम उस वक्त तक ईमान नहीं लाएंगे जब तक हम अल्लाह को खुलम खुला ना देख ले, नल्लाह जहरतन। तो
یہ ان کی بات اور بنی اسرائیل کا مطالبہ ہے یہاں پہ بیان کیا جا رہا ہے۔ جہرا کا مطلب ہے کھلم کھلا، یعنی اپنی آنکھوں سے بالکل واضح طور پر نہ دیکھ لیں، ایسا نہیں کہ خواب میں دیکھ لیں، یعنی بنی اسرائیل کا مطالبہ یہ تھا کہ ہم اللہ تعالیٰ کو بالکل اپنے سامنے جب تک نہ دیکھ لیں تو ہم جو ہے وہ ایمان نہیں لے کے آئیں گے۔ تو عجیب ان کا تھا، مطالبہ تھا، بیوقوفی کی بات تھی۔ تو اخذتهم الصاعقہ، اللہ نے انہیں بجلی کی کڑک کے ذریعے سزا دی اور وہ سب مر گئے۔ تو اللہ تعالیٰ نے اس کی سزا کیا دی؟ بجلی کی کڑک کے ذریعے انہیں سزا دی اور وہ سب کے سب اس حال میں مرے کہ وہ ایک دوسرے کو دیکھ رہے تھے، وَأَنْتُمْ تَنْظُرُونَ، اور وہ اس حال میں تھے کہ وہ ایک دوسرے کو دیکھ رہے تھے۔ ٹھیک ہے، یہ واو جو ہے اس کو واو حالیہ کہتے ہیں، یعنی وہ اس حال میں تھے کہ وہ ایک دوسرے کو دیکھ رہے تھے، دیکھتے تھے۔ وَأَنْتُمْ تَنْظُرُونَ، اچھا جی، اللہ نے بجلی کڑک کے سب سزا دی اور سب مر گئے، اور تم نے ایک دوسرے کو اپنی نگاہوں کے سامنے مرتے دیکھا، گویا یہ ایک سخت سزا تھی جب لوگ ایک دوسرے کو دیکھ رہے ہوں، ایک دوسرے کے سامنے مر رہے ہوں۔ وَأَنْتُمْ تَنْظُرُونَ، چلیے جس کی پریکٹس کر لیتے ہیں۔ وَإِذْ، اور جب، تم نے کہا، یا موسیٰ، اے موسیٰ، یعنی بنی اسرائیل سے کہا جا رہا ہے کہ جب تم نے کہا کہ اے موسیٰ، لن نؤمنا، ہرگز ہم ایمان نہیں لائیں گے، یہ نؤمنو تھا، لن کے جیسے نؤمنا ہو گیا، ہم ہرگز ایمان نہیں لائیں گے، لکا، تجھ پر، حتی نر اللہ جہرا، جب تک کہ نہ، حتی جب تک کہ نہ، نر اللہ ہم دیکھ لے اللہ کو، جہرتن کھلم کھلا، علم، فأخذتكم الصاعقہ، پھر پکڑ لیا تمہیں، صاعقہ بجلی کی کڑک نے، وَأَنْتُمْ تنظرون، اور تم اس حال میں تھے یا تم دیکھ رہے تھے۔ علم، پریکٹس کریں آپ، جب بھی ویڈیو دیکھ رہے ہیں تو ویڈیو کو روک کے آپ نے اس کی پریکٹس کرنی ہے۔ الحمدللہ، اگلی آیات کو لے لیتے ہیں جی اس کے بعد۔ ثم بعثناكم من بعد موتكم لعلكم تشكرون پھر ہم نے زندہ کیا تمہیں تمہاری موت کے بعد تاکہ تم شکر گزار بنو۔ ثم، پھر، یہ تو آپ جانتے ہیں، بعثناکم، یہ بھی شاید آپ کے لیے نیا لفظ نہیں، ہم پیچھے پڑھ چکے ہیں۔ بعثنا، ہم نے اٹھایا، ہم نے زندہ کیا، ٹھیک ہے، بعثا اس نے اٹھایا، اس نے زندہ کیا، تو بعثنا ہم نے زندہ کیا، کم تمہیں، ثم بعثناکم، پھر ہم نے زندہ کیا تمہیں، ثم بعثناکم، پھر زندہ کیا ہم نے تمہیں، من بعد، بعد کس کے؟ موتکم، تمہاری موت، موتکم تمہاری موت، تمہاری موت کے بعد، پھر ہم نے زندہ کیا تمہیں تمہاری موت کے بعد، لعلکم، تاکہ تم تشکرون، شکر گزار بنو، تشکرون ٹپی یہ کرے، تشکرون شکر کرو، تم سب شکر کرو، شکر گزار بنو۔ تو اللہ تعالیٰ نے انہیں موت کے بعد دوبارہ زندہ کیا تاکہ وہ شکر گزار بن سکیں، یعنی مرنے کے بعد، کڑک کے بعد اللہ تعالیٰ نے دوبارہ زندہ کیا تاکہ وہ اللہ کا شکر ادا کر سکے۔ چلیے جس کی پریکٹس کیجئے۔ ثم، پھر، بعثنا، ہم نے زندہ کیا کم تمہیں، ثم بعثناکم، پھر ہم نے زندہ کیا تمہیں اٹھایا، من بعد موتکم، تمہاری موت کے بعد، من بعد موتکم، تمہاری موت کے بعد، لعلکم، تاکہ تم تشکرون، شکر گزار بنو۔ علم، الحمدللہ، اگلی آیات کو ہم آخری لے لیتے ہیں۔ وظللنا عليكم الغمام وأنزلنا عليكم المن والسلوى كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون اور ہم نے سایہ کیا تم پر بادل کا، اور ہم نے اتارا تم پر من اور سلوہ، تم کھاؤ پاکیزہ چیزوں میں سے جو ہم نے تمہیں دے رکھی ہیں، اور نہیں انہوں نے ظلم کیا ہم پر، اور لیکن وہ تھے اپنی جانوں پر ظلم کرتے۔ وَظَلَّلْنَا، اور ہم نے سایہ کیا، وَظَلَّلْنَا، ظللنا ہم نے سایہ کیا، ظللنا سایہ کرنا، ہم نے سایہ کیا، علیکم تم پر، الغمام، غمام کہتے ہیں بادل کو، وَظَلَّلْنَا عَلَيْكُمُ الْغَمَامَ، اور ہم نے سایہ کیا تم پر بادل کا۔ تو اس کی پریکٹس کیجئے، چونکہ نئے لفظ آ رہے ہیں۔ ظللنا ہم نے سایہ کیا، اور غمام کسے کہتے ہیں؟ بادل کو کہتے ہیں، علیکم تو آپ جانتے ہیں، تو دو نئے لفظ ہیں۔
زللنا اور غمامہ. تو غمام بادل کو کہتے ہیں، زللنا ہم نے سایہ کیا. ٹھیک ہے، زللا اس نے سایہ کیا. تو بہرحال اس کی پریکٹس کریں جی. وزللنا اور ہم نے سایہ کیا، علیکم تم پر، الغمامہ بادل کا ملا کے پڑھتے ہیں. وزللنا علیکم الغمامہ اور ہم نے سایہ کیا تم پر بادل کا. ایک دفعہ پھر، وزللنا علیکم الغمامہ اور ہم نے سایہ کیا تم پر بادل کا. علم یعنی اللہ تعالیٰ ان کو اپنی نعمتیں یاد دلا رہا ہے. وانزلنا اور ہم نے اتارا، علیکم تم پر، منا المنا من وسلوا اور سلوا یعنی من اور سلوا. تو یہاں پہ یہ آپ جانتے ہیں من و سلوا بنی اسرائیل کو اتارا گیا تھا، کھانے کی چیزیں تھی. تو اس کو پریکٹس کیجیے. المنا والسلوا، من اور سلوا. علم، کلو کھاؤ، کلو کھاؤ، یہ تو آپ جانتے ہیں، کل کا، کلو کھاؤ، امر کا صیغہ ہے جمع کا. من سے، طیبات پاک پاک چیزوں میں سے کھاؤ، کلو من طیبات تم کھاؤ پاک چیزوں میں سے، ما جو، رزقنا ہم نے دے رکھی ہیں، رزقنا ہم نے دی ہیں، کم تمہیں، ما رزقناکم جو ہم نے تمہیں دے رکھی ہیں. تو اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ تم من و سلوا کھاؤ جو ہم نے تمہارے اوپر اتارا ہے. تو کھاؤ پاکیزہ پاکیزہ چیزیں جو ہم نے تمہیں دے رکھی ہیں. اور اس سے پہلے کیا بیان ہو رہا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے بادل کا سایہ کیا ان پر، پھر من و سلوا ان کو بھی دیا. تو یہ اللہ تعالیٰ اپنی نعمتیں ان کو دکھا رہا ہے. وما ظلمونا اور نہیں انہوں نے ظلم کیا ہم پر. تو اس کے ٹکڑے کریں، وا اور ما نہیں، وما اور نہیں، ظلمو انہوں نے ظلم کیا. ٹی پی اے کریں، ظلمو، ظلما اس نے ظلم کیا، ظلمو ان سب نے ظلم کیا، نہ ہم پر. تو اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں انہوں نے نہیں ظلم کیا ہم پر، ظلمو انہوں نے ظلم کیا، نہ ہم پر. پریکٹس کیجیے جی. وما اور نہیں، ظلمو انہوں نے ظلم کیا، نہ ہم پر، اور نہیں انہوں نے ظلم کیا ہم پر. یعنی اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں ولیکن اور لیکن، کانو وہ تھے، کانو وہ تھے اور لیکن وہ تھے، انفسہم اپنی جانوں پر، انفس ہم یعنی ان کی جانوں پر، یعنی اپنی جانوں پر، وہ اپنی جانوں پر، یظلمون ظلم کرتے تھے، یعنی وہ اپنی جانوں پر ظلم کرتے تھے. اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ انہیں ہم پر ظلم نہیں کیا، وما ظلمونا اور نہیں انہوں نے ظلم کیا ہم پر، ولیکن اور لیکن، کانو وہ تھے، انفسہم اپنی جانوں پر، یظلمون ظلم کرنے والے، اپنی جانوں پر وہ ظلم کرتے تھے. تو یہ اس کا بہت آسان سا ٹرانسلیشن ہے. اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے وَظَلَّلْنَا عَلَيْكُمُ الْغَمَامَ، ان کی مسلسل نافرمانی کے باوجود بھی اللہ تعالیٰ نے ان کے حال پر نہیں چھوڑا. یعنی اللہ تعالیٰ نے ان کو جو دھوپ ہے، صحرا تھا، اس میں دھوپ سے بچاؤ کے لیے بادل بھیجے اور ان کے کھانے کے لیے من اور سلوا کا انتظام کیا. تو اللہ تعالیٰ نے ان کو ایسے ہی ان کے حال پہ نہیں چھوڑ دیا تھا بلکہ ان کا خیال رکھا. اور کلو من طیبات ما رزقناکم جو کچھ پاکیزہ اور اچھی چیزیں ہم نے تمہیں دی ہیں ان میں سے کھاؤ، اللہ تعالیٰ نے فرمایا. اور وما ظلمونا یعنی انہوں نے ظلم نہیں کیا ہم پر. بنی اسرائیل نے کھلی نشانیاں، بڑے بڑے معجزات اور غیر معمولی واقعات بھی دیکھے، اس کے باوجود بھی بغاوت کی اور کفر کیا. ان سب کی ان سب حرکتوں کا نقصان کسی اور کو نہیں ہوا بلکہ خود انہی کو ہی ہوا ہے. تو ہمیں بھی سوچنا چاہیے کہ جب بھی ہم کوئی بغاوت کرتے ہیں، نافرمانیاں کرتے ہیں اللہ تعالیٰ کی، تو اس کا نقصان ہمیں، اللہ تعالیٰ کو ہم کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتے بلکہ اس کا نقصان ہمیں ہی ہوتا ہے. تو یہ سوچ کر ہمیں سوچنا چاہیے کہ یہ آیات ہمارے لیے بھی، اس میں بھی پیغام موجود ہے. تو اب تک اللہ تعالیٰ ان سے خطاب کرتے ہوئے گفتگو فرما رہا تھا. اس سے پہلے جو رزقناکم ہے کہ ہم نے تم پر سایہ کیا، تمہیں منع سلوا دیا، تم پاک چیزوں میں سے کھاؤ جو ہم نے تمہیں دے رکھی ہیں. یہاں تک تو اللہ تعالیٰ خطاب کرتا. آگے کیا بات رہی، وما ظلمونا ولکن کانوا انفسہم یظلمون. یہاں سے اللہ تعالیٰ کیا فرما رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے انداز بدل دیا. انہوں نے کہا، اللہ نے کہا کہ انہوں نے ہم پر ظلم نہیں کیا. اس میں اشارہ ہے کہ اب اللہ ان کے گناہوں کی وجہ سے ان سے بات بھی نہیں کرنا چاہتا. یعنی اللہ کا انداز یہاں پہ تبدیل ہو گیا، گویا اللہ انہیں اپنی رحمت سے دور کر رہا ہے. استغفر اللہ. تو ہمیں بھی چاہیے کہ ہم بھی فوری طور پہ الرٹ ہو جائیں اور اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے رہیں کہ اللہ ہمیں اپنی نافرمانیوں سے بچا، بغاوتوں سے بچا. یہاں پہ ایک حدیث مبارکہ لیتے ہیں. حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ رب العزت فرماتا ہے، اے میرے بندو، اگر تمہارے سب اگلے اور پچھلے اور انسان اور جنات اس ایک انسان کے دل کی طرح ہو جائیں جو سب سے زیادہ متقی ہے، بھی میری سلطنت و بادشاہت میں کچھ بھی اضافہ نہیں کر سکتے. اور سب اگلے اور پچھلے اور تمام انسان اور جنات اس ایک آدمی کے دل کی طرح ہو جائیں
जो तुम में से सबसे ज्यादा बदकार है, तब भी मेरी सल्तनत व बादशाहत में किसी भी किस्म की कोई कमी नहीं कर सकते। सुभान अल्लाह। तो अल्लाह ताला की सल्तनत और बादशाहत में हम किसी किस्म की कोई कमी बेशी नहीं कर सकते, बल्कि इसमें उल्टा हमारा ही नुकसान है। तो फौरी तौर पे हमें भी अल्लाह ताला से दुआ करनी चाहिए, या अल्लाह हमें तौफीक दे कि हम तेरी फर्मा बरदारी करते रहें हर वक्त, और तुझी से मदद तलब करते रहें, इस्तिगफार करते रहें। आमीन या रब्बल आलमीन। चलिए इसकी प्रैक्टिस करते हैं जी। वजल्ललना, और हमने साया किया। जल्लला उसने साया किया, जल्ललना हमने साया किया। अलैकुम तुम पर, अल गमामा बादल का, गमाम किसे कहते हैं? बादल को। वजल्ललना अलैकुमुल गमामा, और हमने साया कि तुम पर बादल का। व अंजलना अलैकुमुल मन्ना वसलवा, और हमने उतारा तुम पर मन और सलवा। अल्लिम, यानी अल्लाह ताला यहाँ पे नेमते बयान कर रहे हैं। और फिर आगे अल्लाह ताला क्या फरमाता है? कुलू मिन तय्यिबाति मा रज़क़नाकुम, खाओ तुम सब मिन तय्यिबाति पाकीज़ा चीजों में से, मा रज़क़ना जो हमने दे रखी है, कुम तुम्हें, अल्लिम, वमा और न, और नहीं, ज़लमूना उन्होंने जुल्म किया हम पर, और नहीं उन्होंने जुल्म किया हम पर, वलाकिन और लेकिन वो थे, वलाकिन और लेकिन, कानू वो थे, अनफुसहुम अपनी जानों पर, यस्लिमून जुल्म करते। उन्होंने हम पे जुल्म नहीं किया, बल्कि वो अपनी जानों पर जुल्म करते थे। अल्लिम, अल्हम्दुलिल्लाह। तो ये हमारी आयत हो गई, तर्जुमा भी आपने देख लिया। बाप इसको एक दफा फिर देख लेते हैं। जैसे कि बात यहाँ पे हो रही थी कि इसको तुम या मूसा, उन्होंने कहा था कि मूसा से कि हम उस वक्त तक ईमान नहीं लाएंगे। तो कई मुअजिज़ात देखने के बाद भी उन्होंने अल्लाह ताला को देखने का मुतालबा किया। उन्होंने कहा कि अल्लाह का हत्ता नरुल्लाह जहरतन, कि हम उस वक्त तक ईमान नहीं लाएंगे जब तक कि हम अल्लाह को खुलम खुला ना देख लें। अल्लाह ताला ने उनकी नाफरमानियों पर उन्हें बिजली की कड़क से मौत दी, यानी उन्हें सायका ने आके पकड़ लिया, और फिर करम फरमाकर दोबारा उन्हें जिंदा किया। सुम्मा बअसनाकुम मिन बअदि मौतिकुम लअल्लकुम तशकुरून, ताकि तुम शुक्र करें, यानी उनको दोबारा जिंदा किया ताकि वो देखें और शुक्र करें अल्लाह ताला का। और अल्लाह ताला ने सहरा में मुआवजाती तौर पर साए और खुराक का इंतजाम किया। वज़ल्ललना अलैकुमुल गमाम व अंज़लना अलैकुमुल मन्ना वसलवा। अब तो उम्मीद है कि आप ये आयत को देखते हुए भी आपके जहन में ये फौरी तौर पे तर्जुमा और ये पैगाम चल रहा होगा। तो अल्लाह ताला ने उनके लिए ये मौजूदाती तौर पे एक इंतजाम किया साय का खुराक का। अल्लाह ताला की जानिब से इतने सारे इनामात मिलने के बावजूद भी बनी इसराइल खुद पर जुल्म करते थे। वलाकिन कानू अनफुसहुम यज़लिमून, वो अपने आप पर जुल्म करते थे। तो हम जब इस इन आयत को पढ़ेंगे पूरे तसव्वुर और एहसास को इस्तेमाल करते हुए, चूंकि हमने असबाक ले लिए हैं, तो हम फौरी तौर पे अल्लाह ताला से दुआ करेंगे। क्योंकि यहाँ पे बात हो रही थी, बनी इसराइल ने एक अजीब सा बेवकूफाना सा अहमकाना सा मुतालबा किया था कि अल्लाह का हमें हम खुला खुला ना देख लें। तो हम यहाँ पे कहेंगे कि "ऐ अल्लाह, हमें जन्नत में दाखिला फरमा और तेरा दीदार नसीब अता फरमा", यानी आखिरत में हमें जन्नत में दाखिल फरमा और हमें अपना दीदार नसीब अता फरमा। आमीन या रब्बल आलमीन। अपना एहतसाब करेंगे अपनी पहली जिंदगी का, और फिर प्लान करेंगे। इंशाल्लाह मैं वो सब काम करने की कोशिश करूंगा जिससे मेरे दिल में अल्लाह की मोहब्बत और उसके दीदार का शौक बढ़ता रहे। तो ये इंशाल्लाह प्लान करेंगे और दूसरों को भी इसका पैगाम पहुंचाएंगे। अस्मा और अफ़ाल को देख लेते हैं, जिसमें स्वाइका, स्वाइका इससे पहले भी आप पढ़ चुके हैं। स्वाइका मनो सलवा क्या है कड़क, जी? सवाई का जी मन, जी मन व सलवा आखिर पे देखते हैं ब्रेक के टाइम पे। स्वाइका की जमा है सवाइक। स्वाइका कड़क को कहते हैं, ऐसी कड़क बिजली जो सामने मतलब करीब गुजरती है ज्यादा। इससे पहले हमने राअद पढ़ा था, उसको गरज कहते थे। ठीक है जी। तो चलिए, स्वाइका सवाइक, स्वाइका की जमा सवाइक। और उसके बाद हम पढ़ा था तय्यिबात, जमा है, और इसकी वाहिद क्या होगी? तय्यिबा। अ, औरतों के नाम भी होते हैं लड़कियों के, तय्यिबा। ठीक है। तो तय्यिबात, बोलता को उठा के अलिफ्ता कर दें, तय्यिबात। आसान से है बहुत ये अस्मा इसमें। और तंज, अच्छा हम अब देख लेते हैं सेहतमंद अफाल जो फतह नसरा धराबा समय के पैटर्न पे आ रहे हैं। तो तंजुरून, टीपीए कीजिए सब लोग, तंजुरून, सामने तंजुरून, तुम सब देखते हो। ठीक है जी, तुम सब देखते हो, या तुम सब देखते होगे। ठीक है, वहां तुम तंजुरून, यानी तुम इस हाल में होगे कि तुम सब सामने अपने देख रहे होगे। या यहाँ पे है, देखते थे, इसकी वजह से यहाँ से पीछे जो है, तुम सब इस हाल में थे कि देख रहे थे, देख रहे थे। वह तुम, और तुम इस हाल में थे। ये जो वाव है ना, वाव हालिया है। तो वाव हालिया के बाद इस तरह का तर्जमा होता है कि तुम इस हाल में थे कि तुम देख रहे थे। जी, तो हम थे तंजुरून, तो आपने टीपी किया तंजुरून, वो देखते हैं।
इसका वैसे तर्जुमा क्या होगा, तंजुरूना वो देखते हैं। तो नजरा उसने देखा, नजरा इसको आप कर ले मेरे साथ मिल गए, नजरा यंजुरु उनजुर, जिस तरह नसरा यंसुरु उनसुर है, तो नजरा यंजुरु उनजुर, नाजिरुन मंजूरुन और नजरुन, नजरुन, ठीक है जी। जैसे आप नजर कहते हैं आंखों के लिए भी, तो नजरा उसने देखा। बअसना, बअसना, टीपीए करें, टीपीए सब लोग, बअसना, बअसना अपनी तरफ चारों उंगलियां, बअसना हमने उठाया, हमने जिंदा किया, यानी मरने के बाद जिंदा करना, बअसना। तो बअसा उसने उठाया, बअसा यबअसु, फतहा यफ्तहु की तरह क्या होगा, बअसा उसने जिंदा किया, यबअसु इबअस, बाइसुन मबऊसुन और बअसुन, मबऊस हम कहते हैं ना कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमें मबऊस फरमाए गए, तो मबऊसुन इस्मुल मफूल। मेरे साथ प्रैक्टिस कीजिए जी, बअसा यबअसु इबअस, बाइसुन मबऊसुन और बअसुन, अल्लिम। और उसके बाद है तशकुरून, ये तो आसान है, तशकुरून, टीपीए करें सब लोग, तशकुरून, जी जिन लोगों ने ये किया है वो ठीक है, तशकुरून तुम सब शुक्र करते हो, तो वो शुक्र करता है, शाकरा, शाकरा यशकुरु, ठीक है, नसरा की तरह, शाकरा उसने शुक्र किया, यशकुरु उशकुर, शाकिरुन मशकूरुन शुक्रुन। बहुत आसान से है ये आपके, अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, इसमें अगर हम देखें तो आपकी बुक में वैसे साइका का भी दिया गया है, क्या कहते हैं, टेबल, मेरे ख्याल में साइका, तो इसको भी आप जरा काइंडली कर लीजिएगा। चले एक दफा इसको हम देख लेंगे एंड पे। तो इसी तरह और भी दिए गए हैं, अ, जरा बुक से आप देखिएगा भी सही कि ये कौन कौन से इसमें मिस हो रहे हैं, बुक में जो है यहाँ पे नहीं आ रहे। चलिए जी, हम तीन हरूफ वाले कमजोर अफाल को देख लेते हैं, वाह बादा पाल आजादा के पैटर्न पे। तो कुल तुम, ये तो आप पढ़ते आ रहे हैं, कुल तुम बहुत आसान है, ज्यादा इस्तेमाल हुआ है। काला यकूलू, काला उसने कहा, यकूलू, कुल, काइलुन, मकूलुन और कौलुन, ये तो बहुत ज्यादा इस्तेमाल हुआ है, कुरान में भी बहुत ज्यादा दफा है। और ये एक नया फेल है, नरा, नरा, हम देखें, हम देखेंगे या हम देखते हैं, नरा, ठीक है। तो ये क्या है, रा, यरा, र, इसका आमद जो है बिल्कुल सिंपल रा है, रा के ऊपर जबर है, रा इन मरियुन रुअयुन। अच्छा, ये इसका कोड जो नजर आ रहा है आपको, ये है सीन आइन। तो ये किसी को याद है, शायद मुझे लगता है हमने QC2 में ये पढ़ा था, QC1 में भी शायद हमने इसका जिक्र किया, लेकिन QC2 में मुझे याद पड़ता है कि हमने इस पे थोड़ी सी बात की थी। सीन आइन कोड ये किसका है, रा किस सा वजन पे आता सा Saya, सा Sa and Ya, Sin है? and अच्छा, Ya. असल में सीन आइन या था। तो रिकॉर्डिंग नहीं हो रही क्या, रिकॉर्डिंग जारी है। चले, जजाकल्लाह सिस्टर निमरा का, आपका मैसेज पहले भी कोई आया हुआ था, चले मैं उसको देख लेता हूँ। तो सा, ठीक है आसिफ भाई ने, ये सीन आइन या है, सा, यस आ, इस आ, हमने ये QC2 में किया था। तो ये सा, यस आ, इस आ किस बाब से आ रहा है, कोई बता सकता है मुझे, कोड तो सा है, सीन आइन, ये नया थोड़ा सा है लेकिन इसको आपने याद रखना है, सा, ये किस बाब से आ रहा है। सामे सामे सामिया Fata, सामिया Fata, सामिया सामिया Fata से, से सामिया जी ये सामिया नहीं नहीं सिस्टर, सामिया तो सीन होता ना, सिर्फ सीन होता, सीन, सीन का मतलब है सामिया, ये सीन आइन है, सा यस आ। अगर इसको मैं लिखूं ना इस तरह, बल्कि इसको पेन का भी मेरे साथ मसला है, मैं एक मिनट आपके साथ इसको यहाँ पे कोशिश करता हूँ। ये सा, यानी ये सीन आइन या है, सा, असल में तो ये सा या, ठीक है, यानी सही होता है ना, जो आप सफा मरवा की सही करते हैं, ये वही है सा। और आगे इसका है यस
جی تو آپ سے یہ بات ہو رہی تھی اس کی، اس کو زیادہ لمبا ہم نہیں کرتے، اگر اس کو ضرورت ہوئی تو آخر پہ ہم کر لیں گے. یہ سعا یسعا، یہ ہے فتح یفتح کی طرح، ٹھیک ہے. یہ جیسے بردرز بتا رہے تھے، ماشاءاللہ بردرز کی ایفیشنسی زبردست ہے. سسٹرز بھی ماشاءاللہ بہت اچھا پارٹیسپیٹ کر رہی ہیں. سعا یسعا، یہ یہ فعل ہے. اصل میں یہ سعا یا یسعا یو، جس طرح تھا نا فتح یفتح، تو یہ تھا سعا یا یسعا یو، ٹھیک ہے. تو یہ پڑھنا مشکل ہوتا ہے، تو یہ کیا کر دیا سمپل سعا یسعا اسعا. تو بہرحال یہ QC2 میں آپ تھوڑا سا چیک کیجئے گا، ہم نے یہ ٹیبل کی 6 چابی میرے خیال میں کی تھی. تو یہ فتح کے باب سے ہے، سعا یسعا. تو یہ کوڈ بھی آپ یاد رکھ لیں. یہ کمزور والے میں کوڈ آپ بے شک فتح کے آخر پہ نا، جیسے دعا ہدا تھا نا میرے خیال میں، تو دعا ہدا کے اوپر آپ کہیں پہ آپ ڈال سکتے ہیں سعا کا کوڈ فتح کے سامنے. تو یہ سعا کوڈ ہے، یعنی سعا کے پیٹرن پہ آ رہا ہے. رعا اصل میں یہ رعایو یا رعایو، ٹھیک ہے، یعنی فتح یفتح کی طرح، یہ اسی طرح سعا یسعا کی طرح. تو میرے سے پریکٹس کیجئے، چلیں جی، آسانی بہت آسان ہے. رعا اس نے دیکھا، رعا، را اور حمزہ یا، اس کے روٹ لیٹر کیا ہے؟ را حمزہ یا. تو یہ کیا ہو جائے گا؟ رعا یرا را. یہ صرف را ہے، صرف را. را رائن دیکھنے والا، مریئن جس کو دیکھا جائے، رأیون دیکھنا، رأیون، ٹھیک ہے. یہ آپ سنتے ہیں نا رویت، چاند کی جب وہ دیکھتے ہیں اس کو کیا کہتے ہیں؟ رویت ہلال، ٹھیک ہے، چاند کو دیکھنا. تو وہاں سے بھی آپ اس کو یاد رکھ سکتے ہیں. تو میرے ساتھ ایک دفعہ پھر ریپیٹ کیجئے. رآ اس نے دیکھا، یرا ر، رائن مریئن اور رأیون. علم، اور یہ کس وزن پہ آ رہا ہے؟ سعا کے وزن پہ آ رہا ہے. اور باب کون سا ہے؟ فتح. چلیے جی، اور اس کے روٹ لیٹر. اچھا اس حوالے سے میں ایک چھوٹی سی یہاں پہ ایک اور بات بھی کر لیں کہ را یا، اس کے روٹ لیٹرز ہیں را حمزہ یا. تو ویسے تو یہ QC2 لیول کا سوال ہے، لیکن اگر مجھے بتانا چاہیں آپ، تو یہ ایک تو حمزہ والا فعل ہو گیا چونکہ حمزہ آ رہا ہے. دوسرا کون سا ہے؟ کمزور ہے صحت مند ہے؟ چونکہ دو ہو کمزور. سکتا ہے. کمزور ہے کیوں؟ کیونکہ اس میں کمزور کمزور حرف بھی آ رہا کمزور. ہے، ٹھیک ہے. تو حمزہ والے افعال میں کمزور حرف بھی آ سکتا ہے. حمزہ کمزور حرف نہیں ہوگا. ہم اپنے اس کورس میں جو پڑھ رہے ہیں، حمزہ کو ہم کمزور حرف نہیں کہیں گے. حمزہ کمزور حرف کے طور پہ کام کرتا ہے، لیکن وہ کمزور حرف نہیں ہے. لیکن یہاں پہ یا کمزور حرف آ رہا ہے، اس لیے ہم کہیں گے کہ یا کی وجہ سے یہ کمزور فعل بھی ہے اور حمزہ والا فعل بھی ہے. لیکن ضروری نہیں کہ سارے حمزے والا فعل کمزور ہو. چونکہ امرا آپ نے پڑھا تھا، حمزہ میم را امرا، تو وہ کمزور نہیں تھا بلکہ وہ صحت مند تھا. صحت مند بھی تھا، حمزہ والا بھی تھا. تو یہ آپ نے بس اس کا خیال رکھنا ہے. چلے جی، اخذا اس نے پکڑا، اخذت، ٹھیک ہے. اخذت یہ تھا مؤنث کے لیے، اخذت اس عورت نے پکڑا، اخذا اس مرد نے، اس مذکر نے پکڑا. اخذا یاخذ، خذ، آخذ، مأخوذ، اخذ. علم اس کی پریکٹس کرنی ہے بہت اچھے سے آپ نے. اور مزید فی دیکھ لیتے ہیں. نؤمنو اشارہ کیجئے، اصل میں یہ تھا نؤمنو، نون کے اوپر پیش تھی، تو یہاں پہ لن کی وجہ سے نؤمنہ ہو گیا. نؤمنو ہم ایمان لائیں گے، ٹھیک ہے جی. تو یہ آمنہ اسلمہ کی طرح ہے، اسلمہ یسلم. تو کیا ہوگا؟ آمنہ، دیکھیں الف کے اوپر کھڑی زبر ہے، 2 دفعہ حمزہ آ رہا ہے، ٹھیک ہے نا. آمنہ، تو آمنہ یؤمنو، آمین اسلم کی طرح. مؤمن، مؤمن، ایمان. پریکٹس کیجیے جی. یہ آمانہ نہیں ہے، حمزہ کے اوپر زبر نہیں ہے، یہ حمزہ کے اوپر کھڑی زبر ہے، یعنی 2 حمزے اکٹھے ہو رہے ہیں. ذرا دیکھیے نا، آمانہ کا روٹ لیٹر کیا ہے؟ حمزہ میم نون. تو یہ کس طرح ہونا چاہیے ویسے؟ یہ دیکھیں نا، حمزہ ہے اور میم ہے اور نون ہے. تو یہ تو 3 روٹ لیٹر ہو گئے. اگر اس کو اسلمہ کی طرح بنائے تو آپ کس طرح بنا سکتے ہیں؟ ایک اسلمہ والا حمزہ ہے نا، سر وہ اسلمہ، پہلے حمزہ ایڈ ہو جائے گا ایک حمزہ اور. آ جائے گا نا پہلے، ایک اسلمہ والا جو حمزہ ہے جو ہے نا وہ باب مزید فعال کا حمزہ. ایکسیلنٹ، باب جی افعال کا وہ جو حمزہ ہے وہ آ جائے گا، یعنی اسلمہ والا. آپ ابھی ویسے ہم اسلمہ ہی لیتے ہیں، باب افعال کو ابھی چھوڑ دیں کچھ دیر کے لیے. تو اسلمہ میں تھا نا، اسلمہ میں حمزہ ایک اضافی تھا اسلمہ میں، تو وہ حمزہ آ گیا یہ والا. پھر اس کے بعد اسلمہ کے بعد سین کے اوپر سکون تھا. تو یہاں پہ آمانہ والا یہ جو دوسرا حمزہ ہے نا، یہ حمزہ یہ سین کی جگہ پہ آ رہا ہے، تو اس کے اوپر سکون آ جائے گا. ما نا. تو یہ پڑھنا مشکل ہے نا، ان دونوں حمزہ کو ملا کے کیا کر دیا؟ یہ حمزہ کے اوپر مد یا اس کو کھڑی زبر کہیں گے، یہ ہو گیا آمانہ، ٹھیک ہے.
تو یہ امنا نہیں ہے، زبر نہیں ہے، یہ کھڑی زبر ہے، اس کو پڑھیں گے آمنا تھوڑا سا لمبا کر کے، یہ اسلمہ کی طرح ہے، ٹھیک ہے؟ تو میرے ساتھ پریکٹس کیجیے، اسلمہ یسلمو کی طرح، آمنا یؤمنو، آمن، آمین نہیں کہنا، آمین، مؤمن، مؤمن، ایمان، علم، بہت آسان ہے، اسلمہ کی طرح آپ نے لے کے چلنا ہے بس۔ اس کا کوڈ کیا ہوا؟ حمزہ سین، یعنی اسلمہ کے کوڈ پہ آ رہا ہے۔ اب آپ یہ کہہ سکتے ہیں یہ کس باب سے ہے؟ تو اسلمہ، اسلام، افعال، اسلمہ سے اسلام بنتا ہے نا مصدر، افعال، باب افعال آپ اس کو کہہ سکتے ہیں، اگر یاد رہتا ہے، نہیں رہتا تو آپ اسلام بھی آپ اس کو یاد رکھ سکتے ہیں، بہرحال چلیے جی۔ تو زللنا، اس کی ٹی پی اے کیجیے، زللنا، سب لوگ ٹی پی اے کریں، ہم نے سایہ کیا، زللنا، یہ تو زللہ اس نے سایہ کیا، تو کس سے کے ساتھ ملتا جلتا ہے زللہ؟ مزید فی میں کس، مزید فی کے کس فعل کے ساتھ مل رہا ہے جو ہم نے علامہ پڑھ لیا؟ جی، علامہ علامہ، علامہ یعلمو کی علامہ طرح ہے، ایکسیلنٹ، ماشاءاللہ، زبردست، بہت اچھے جی۔ زللہ اس نے سایہ کیا، یزللو وہ سایہ کرتا ہے، زلل سایہ کرا، علامہ یعلم علم، تو چلیے پریکٹس کیجیے، زللہ یزللو، زلل، مزلل، مزلل، تزلیل، یعنی جس طرح تفعیل، تعلیم، اس طرح تزلیل، تو اس کا کیا ہوگا باب تفعیل، ٹھیک ہے؟ تزلیل، تعلیم، تفعیل، اگر فاعل پہ لے کے جائیں یہ باب تفعیل، بہرحال تو زلل، یزلل، زلل، مزلل، مزلل، تزلیل، باب تفعیل، اور کوڈ کیا ہوگا عین لام پلس، ٹھیک ہے؟ یعنی باب تفعیل۔ اچھا اس میں ایک چیز آ رہی ہے کہ اس کے ایک روٹ لیٹر زا لام لام ہے، ٹھیک ہے؟ زللہ میں چونکہ تشدید اضافی ہے، زللہ میں، علامہ میں لام پہ جو تشدید تھی وہ اضافی تھی، یہاں پہ بھی تشدید اضافی ہے، تو اس میں اصل میں 3 لام آ رہے ہیں، تو یہ روٹ لیٹر کیا ہو گئے زا لام لام۔ تو کچھ لوگ اس میں کنفیوز ہو جاتے ہیں، جیسے علامہ میں، علامہ میں تو خیر کنفیوژن نہیں تھی، اس میں عین لام میم ہی تھا، یہاں پہ 2 دفعہ لام آ رہا ہے زلزلہ، چونکہ ایک آخری لام بھی ہے، تو یہ مجھے بتائیے کیا یہ ڈبل حروف والا فیل ہوگا؟ جی سر ہاں یہ ہو سکتا ہے، یہ ہو سکتا ہے، کیوں؟ علامہ میں ہم کہتے تھے کہ علامہ جو ہے نا وہ ڈبل حروف والا نہیں ہے، بے شک اس میں لام 2 دفعہ آ رہا ہے لیکن وہ ڈبل نہیں تھا، ٹھیک ہے؟ لیکن یہ کیا ہے، یہ زلزلہ، اس میں یہ کیوں ڈبل حروف والا ہم اس کو کہیں گے؟ کیونکہ اس میں روٹ لیٹر میں ڈبل حروف آ رہے ہیں، ڈبل حروف والے، یکساں حروف والے وہ فیل ہوتے ہیں جس کے روٹ لیٹر میں، مادے کے حروف میں 2 دفعہ ریپیٹ ہو رہا ہو روٹ لیٹر، اس کو ہم کہتے ہیں ڈبل حروف والا ہے۔ تو یہ زللہ جو ہے نا، یہ چونکہ لام 2 دفعہ آ رہا ہے، اس کو ہم کہیں گے یہ یہ ڈبل حروف والا ہے۔ تو اس طرح کا اگر سوال آ جائے تو آپ کہہ سکتے ہیں کہ یہ کیا ہے، مزید فی والا بھی ہے اور ڈبل حروف والا بھی ہے، یکساں حروف والا بھی ہے، چونکہ اس کے روٹ لیٹر میں 2 دفعہ لام آ رہا ہے، ٹھیک ہے جی؟ تو اس کی پریکٹس کرنی ہے آپ نے۔ اور انزلنا، انزلنا ہم نے نازل کیا، تو کیا ہوگا انزلہ، اسلمہ کی طرح، اسلمہ یسلمو، انزلہ ینزلو، پریکٹس کیجئے، انزلہ اس نے نازل کیا، ینزلو، انزل، منزل، منزل، انزال، علم، بہت آسان سے ہے، اسلمہ کی طرح، انزلہ۔ الحمدللہ یہ ہمارا قرآن پارٹ کمپلیٹ ہوا، گرامر پارٹ ایک مختصر سی بریک کے بعد ہم جی، تو ہمارا دوسرا پارٹ ہے گرامر پارٹ، صفحہ 7 اشارہ ڈی، یعنی 7ویں صفحے کے آخری اشارے کے ساتھ کی گرامر ہے، جس میں آج ہم انشاءاللہ پڑھیں گے تدارسا، انقلبا، اور مزید فی کے ٹیبل کی جو ہماری یہ سیریز ہے انشاءاللہ کمپلیٹ ہو جائے گی آج کے ان ٹیبلز کے ساتھ۔ تو تدارسا انقلبا بہت آسان اور انٹرسٹنگ ہے، آپ ساتھ رہیے گا۔ اس سبق میں ہم کیا سیکھیں گے؟ تدارسا جیسے تفاعلا، اگر فاعل نام پہ اس کو لے کے جائیں، اور انقلبا اگر اس کو فاعل نام پہ لے کے جائے تو وہ بنے گا انفعالا، تو یہ بہت آسان ہے، ٹھیک ہے نا، کوئی مشکل نہیں ہوتے، لیکن نا تدارسا میں تا اس میں اضافی ہے اور الف اضافی ہے تیسرا، ٹھیک ہے؟ تو دال راسین، جیسے درس ہوتا ہے نا، درس، درسا، اسی طرح دال کی جگہ فا لگا دیں،
را کی جگہ عین لگا دیں، سین کی جگہ لا، یعنی فاعل نام کو فٹ کر دیں تو یہ بن جائے گا تفاعلا، یعنی تا کی جگہ آ جائے گا، الف کی جگہ الف، تو تفاعلا۔ انقلب میں اگر دیکھیں تو اصل میں یہ تھا قاف لام با، اس کے 3 روٹ لیٹر تھے، تو الف زیادہ ہے، نون زیادہ ہے، ان اور ساتھ لام، بلکہ اس میں کیا زیادہ ہے، ہاں 2 ہی زیادہ ہے، اس میں قاف لام با اس کے روٹ لیٹر ہے، تو یہ ان لگ جائے آگے فاعل نام تو ان فعلا ہو جائے گا۔ تو بہرحال تدارسا قرآن میں 100 اس وزن پہ اس طرح کے جو آپ کو نظر آئیں گے فعل، وہ تقریباً 100 ہیں، جیسے تعالی، تشابہ، تبارکا، تساءلا، ٹھیک ہے، تنازع، تواسا، اس طرح کے مدد جو الفاظ قرآن میں تقریباً 100 مرتبہ آئے ہیں، اس کی اچھے سے پریکٹس کرنی ہے، تدارسا۔ اور اس کے بعد جو انقلبہ ہے یہ کم استعمال ہوا ہے قرآن میں، 60 مرتبہ استعمال ہوا ہے، انقلبہ، انطلقا، ٹھیک ہے، لیکن اس کی بھی ہم انشاءاللہ اچھی سی پریکٹس کریں گے تاکہ جب بھی آئے تو ہمیں اس کے سارے صیغے بھی آتے ہوں اور میننگ بھی آتے ہوں۔ قرآن کریم میں تدارسا کا لفظ نہیں ہے، یعنی اس سے ملتے جلتے الفاظ ہیں لیکن تدارسا نہیں ہے، لیکن ہم نے اس کو اس لیے استعمال کیا ہے یہاں پہ کیونکہ مسلم کی حدیث ہے جس میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یعنی حدیث مبارکہ میں، کہ جو لوگ بھی اللہ کے گھروں میں سے کسی کے گھر میں، کسی گھر میں، یعنی اللہ کے گھروں میں سے کسی گھر میں جمع ہو جائیں اور وہ کیا کریں، یتلون کتاب اللہ ویتدارسونہ بینہم، یعنی وہ اس میں اللہ کی کتاب کی تلاوت کریں اور یتدارسونہ بینہم، ایک دوسرے کو پڑھائیں، ایک دوسرے کے درمیان تدارس کریں، ٹھیک ہے، ایک دوسرے کو پڑھائیں، یعنی بیٹھ کے قرآن، جیسے کوئی سے پوچھنے ہاں جی اس کا ترجمہ کر کے بتائیں مجھے ذرا اور میں اس کو بتاؤں، تو یہ ایک دوسرے کو پڑھانا، تدارس کرنا، تدارس کا مطلب ہے ایک دوسرے کو پڑھانا، یعنی وہ مجھے پڑھائے میں اس کو پڑھا دوں، تو یہ اس کا ذکر ہو رہا ہے کہ جب اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ جب کسی گھر میں جمع ہو کے یتلون کتاب اللہ ویتدارسونہ بینہم، یعنی یتدارسونہ کا ذکر ہو رہا ہے اس حدیث مبارکہ میں، تو اس کا فائدہ کیا، اس کی 4 فضیلتیں بتائی گئی ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم میں۔ سکینت نازل ہوتی ہے، یعنی ان گھروں پہ اللہ کی رحمت ڈھانک لیتی ہے، فرشتے گھیر لیتے ہیں اور اللہ تعالیٰ ان کا ذکر آسمانوں میں کرتا ہے، تو کتنی بڑی فضیلتیں ہیں ایسے ایک جگہ کی جہاں پہ یہ کام ہو رہا ہے، کون سا، یتلون الکتاب، کتاب اللہ و یتدارسونہ بینہم، یعنی وہ ایک دوسرے کو تدارس کرتے ہیں، تو یتدارسونہ ایک دوسرے کو پڑھاتے ہیں، یتدارسونہ وہ سب ایک دوسرے کو پڑھاتے ہیں، تو اس حدیث مبارکہ کو لیتے ہوئے ہم تدارسا کو کریں گے۔ اچھا یہ آپ جانتے ہیں، اس سلائڈ کو ہم آگے لے کے چلتے ہیں، چونکہ یہ 3 حروف والے آپ پڑھ چکے ہیں افعال، چاہے وہ صحت مند ہوں، کمزور افعال ہوں، ڈبل حروف ہوں، حمزہ والے ہوں، تو یہ سارے 3 حروف والے تھے۔ اب ہم سیکھ رہے ہیں 3 حروف کے مادے میں زیادہ حروف آئیں، ٹھیک ہے، جیسے سامعہ، عالمہ، سالمہ، یہ کون سے ہیں، یہ 3 حروف والے لیٹر فیل ہیں۔ عالمہ سے علمہ، تشدید زیادہ آ گئی، سالمہ 3 لیٹر ہے، اور اس سے کیا بنایا، اسلمہ، حمزہ زیادہ آ گیا، مزید فی ہو گیا، مزید فی کیوں کیا گیا، کہا گیا کیونکہ اس میں زیادہ کیا گیا ہے، جیسے اسلم میں حمزہ میں زیادہ کر دیا تو کیا کہیں گے، یہ مزید فی ہی ہے، اس میں حمزہ زیادہ کر دیا گیا ہے، علامہ میں تشدید زیادہ کر دی گئی تو یہ کیا ہو گیا، مزید فی ہی، یعنی اس میں زیادہ کر دیا گیا ہے۔ فی میں بہت سارے مزید فی ہیں، پہلے ہم 5 کو لیتے ہیں، تو ہم نے 5 پڑھ لیے تھے، جو قرآن میں تقریباً 8200 بار ان وزن پہ الفاظ آئے ہیں، تو یہ 5 کون سے، آسان سا طریقہ تھا آپ نے کیا تھا، اور آپ کو اب زبانی بھی یاد ہو چکے ہوں گے، کس طریقے سے، صرف 2 فقروں سے، 2 جملے، کہتے ہیں میرے ساتھ، تعلیم اور محاسبہ اسلام کی بنیادوں میں سے ہیں، مجھے امید ہے آپ نے میرے ساتھ کیا ہوگا۔ اب آگے، علمہ، حاسبہ، اسلمہ، تو یہ فقرہ یاد کر لیں، آپ کو 3 مصدر یاد ہو گئے، 3 ماضی کے ان کے صیغے یاد ہو گئے، ایک دفعہ پھر، تعلیم اور محاسبہ اسلام کی بنیادوں میں سے ہیں، علمہ، حاسبہ، اسلمہ، اور 2 یاد کرنے کے لیے ایک فکرہ اور کر لیں، کیا ہے، اختلاف مت کیجئے، استغفار کیجئے، اختلف، استغفر، بہت آسان ہے، تو یہ 5 ہم نے اس طریقے سے سیکھے تھے، تعلیم، محاسبہ، اسلام، اختلاف، استغفار، علامہ، حاسبہ، اسلمہ، اختلف، استغفر، اور اگر ہم اس کو لے کے جائے تعلیم کو فاعل نام پہ تو یہ باب تفعیل بن جائے گا، محاسبہ کو اگر فاعل نام پہ کنورٹ کریں تو مفعلہ، اسلام کو افعال، اختلاف کو کہیں تو افتعال،
اور استغفار کو فاعل نام پہ لے کے جائیں تو استفعال، یعنی صرف فاعل نام اس میں ان کے روٹ لیٹر میں آپ اضافہ کر دیں تو یہ باب بن جائیں گے. الحمدللہ. اب ہم 3 اور کر رہے ہیں جس میں سے کل ہم نے ایک کر لیا تھا، یعنی 8 ہمارے ہو جائیں گے آج. تو کون سا کر لیا تھا؟ تدبر. اور یہ اگر 3 کر لے تو یہ تقریباً 560 ان وزن پہ کتنے جو ہے آئے ہیں؟ 560 دفعہ الفاظ یہ فعال آئے ہیں. تو تدبر ہم نے کر لیا تھا. تو فکرہ ہے بہت آسان سا. کیسے؟ تدبر اور تدارس کیجئے. کیا فکرہ ہے؟ تدبر یعنی غور و فکر. تدبر کا مطلب کیا ہے؟ غور و فکر کرنا. اور تدارس کا مطلب کیا ہے؟ ایک دوسرے کو پڑھانا. ٹھیک ہے، میں آپ کو پڑھاؤں، آپ مجھے پڑھائیں، یعنی ترجمہ بتائیں، گرامر بتائیں، تو یہ پڑھانا ہے. تدبر اور تدارس کیجئے تاکہ اللہ کی جانب بہتر انقلاب ہو. انقلاب، انقلاب ہوتا ہے پلٹنا، اللہ کی طرف پلٹنا. تو چلیے جی پریکٹس کیجیے میرے ساتھ مل کے سب لوگ. تدبر اور تدارس کیجئے تاکہ اللہ کی جانب بہتر ہو انقلاب. انقلاب ایک دفعہ پھر. تدبر اور تدارس کیجئے تاکہ اللہ کی جانب بہتر ہو انقلاب. علم تدبرا تدارسا انقلبا. ایک دفعہ پھر. تدبرا تدارسا انقلبا. بہت آسان ہے یہ، اگر آپ فقرے یاد کر لیں، ایک ہی فکر ہے بلکہ، تو آپ کو یہ 3 مصدر اور 3 ماضی کے صیغے یاد ہو جائیں گے. ٹھیک ہے جی. تو یہ تدبر تفاعل بنے گا، تدارس تفاعل، اس کا الف لمبا ہو جائے گا، اور انقلاب اگر فاعل نام کرے تو انفعال، یہ باب بن جائے گا. ٹھیک ہے. تو یہ بھی باب ہے لیکن اصل میں باب یہ استعمال ہوتے ہیں جو فاعل نام کے پیٹرن پہ ہیں. چلیے جی آج کا سبق ہمارا تدارسا پہلے ہم دیکھ لیتے ہیں. شروع میں تا کا اضافہ ہے اور تیسرے لیٹر جو ہے وہ الف زیادہ ہے. تا کا اضافہ اور تیسرے لیٹر میں الف. تو اصل میں یہ تھا دال را سین دارسا. اس نے آپس میں پڑھایا. تدارسا اس نے آپس میں پڑھایا. ٹھیک ہے. تدارسا اس نے آپس میں پڑھایا. تو تدارسا کی صیغے فاعلہ کے جیسے ہیں، بس شروع میں تا اور تیسرے الف کو لے کے آپ نے چلنا ہے. تو تدارسا اس نے آپس میں پڑھایا، پڑھا، اس نے آپس میں پڑھا. تدارسو ان سب نے آپس میں پڑھا، یعنی ایک دوسرے کو پڑھانا یہاں پہ بات ہو رہی ہے. تدارستا آپ نے آپس میں پڑھا. تدارستو میں نے آپس میں پڑھا. تدارستم آپ سب نے آپس میں پڑھا. تدارسنا ہم سب نے آپس میں پڑھا. چلیے جی کون پریکٹس کروانا چاہے گا اس ٹیبل کی؟ آپ لوگ ذرا پارٹیسپیٹ کریں اس میں. سسٹر منیرا اپنا ہینڈ ریز کیا کریں آپ. چلیں آپ کروا دیں، آپ کا مائک اوپن ہے سسٹر منیرا. تدارسا تدارسو تدارستا تدارستو تدارستم. اچھا ایک منٹ میں سب کو میوٹ کر رہا ہوں. جی جی سسٹر منیرا آپ کروائیے، آپ اپنا مائک اوپن کیجیے سسٹر منیرا. تدارسا تدارسو تدارستا تدارستو تدارستم تدارسنا. جزاک اللہ سسٹر. سسٹر راحت پروین آپ بھی کروائیے. سسٹر راحت پروین. تدارسا جی تدارسا تدارسو تدارستا تدارستو تدارستم تدارسنا. اچھا تادا نہیں کرنا، تدا الف پڑھنا ہے، الف کو لمبا کرنا ہے. تدارسنا. ٹھیک ہے. تدارسنا. تدارستا جی تو تدا الف کو لمبا کریں گے چونکہ الف آ رہا ہے. جزاک اللہ سسٹر. تدارسنا. تو اس کا ترجمہ بھی ایک دفعہ کر لیں. کون کروانا چاہے گا نیکسٹ؟ اور کوئی بردر میں سے اگر کروانا چاہے تو جلدی سے، کیونکہ ہمارا نیٹ کی وجہ سے ٹائم بھی کافی ویسٹ ہوا. تو احمد حسین بھائی چلے آپ کروا دیں، لیکن آپ ہینڈ ریز کا. جی جی کروائیں. اچھا اوکے. تدارسا اس نے آپس میں پڑھا. تدارسو تدارستا تدارستو تدارستم تدارسنا. تدارسنا. جزاک اللہ برادر. تو یہ اس طریقے سے آپ نے اس کو کمپلیٹ کرنا ہے. تدارسا آپس میں پڑھانا. ٹھیک ہے، ایک دوسرے کو پڑھانا. تو حل تدارسا کیا اس نے ایک دوسرے کو پڑھایا. حل تدارسا کیا اس نے
इसको क्या कहेंगे? उसने आपस में पढ़ा। हल तदारसा, क्या उसने आपस में पढ़ा? तो जवाब क्या होगा? नअम तदारसा, जी हाँ उसने आपस में पढ़ा। हल तदारसू, क्या उन सब ने आपस में पढ़ा? नअम ना तदारसू, जी हाँ उन सब ने आपस में पढ़ा। ये बहुत आसान सा है, इसको आप कर लेंगे मेरे ख्याल में। तो आपकी और मेरी बात है, इसकी प्रैक्टिस कर लेते हैं। हल तदारस्ता, क्या आपने आपस में पढ़ा? तो आप कहेंगे जी हाँ मैंने आपस में पढ़ा। तो नअम तदारस्ता, जी हाँ मैंने आपस में पढ़ा। और अगर आपकी बात होगी ज्यादा की, हल तदारस्तुम, क्या आप सबने आपस में पढ़ा? तो आप क्या कहेंगे? नअम तदारसना, जी हाँ हम सबने आपस में पढ़ा। सिस्टर राहत परवीन, आपका माइक ओपन है, शोर कर रहा है, आप हैंड रेस करते नहीं है। हैंड रेस करेंगे तो जरा इजी रहेगा। सिस्टर मुनीरा, आपका भी माइक ओपन है। अब हैंड रेस करेंगे जो करवाना चाहे तो। जी, कौन करवाना चाहेगा जल्दी से? जी मियां मामिक साहब, आप करवाइए। हल तदारस्ता, जवाब क्या होगा? नाम तदारस्तु। हल तदारस्तुम, नाम तदारसना। नाम तदारसना, जी हमने आपस में पढ़ा। जजाकल्लाह ब्रदर, अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, अब चलते हैं मुजारे की तरफ। तदारसा, उसने आपस में पढ़ा। यतदारसु, वो आपस में पढ़ता है। यतदारसु, वो आपस में पढ़ता है। यतदारसूना, ये आगे चलता रहेगा। ततदारसु, अतदारसु, ततदारसूना, नतदारसु। तो चलिए सिस्टर रुबीना कौसर, आप मुजारे करवा दीजिए जल्दी से, आपका एड्रेस है। यतदारिसु यतदारसु यतदारसून ततदारसु अतदारसु ततदारसून नतदारसु। जजाकल्लाह। चले और आगे कोई और करवा दे जल्दी से, ताकि हमारा दो दफा हो जाए, अच्छी प्रैक्टिस हो जाए, बाकी सब लोग साथ किया करें। जी चले। अच्छा मैं जी सिस्टर सादिया, जी सिस्टर सादिया आप करवा दें, अपना माइक ओपन करें। यतदारसु यतदारसून ततदारसु अतदारसु ततदारसून नतदारसु। एक्सीलेंट, जबरदस्त, माशाल्लाह, बहुत अच्छे जी आप लोगों की। ततदार ही आता तदारसो, एक्सीलेंट, उस मुअन्नस सिस्टर ने मुअन्नस का भी बता दिया, माशाल्लाह, जबरदस्त। तो क्या है जी? ये तदारसु, वो आपस में पढ़ता है, वो आपस में पढ़ता है। आगे उसी तरह चलते जाएंगे, वो आपस में पढ़ते हैं, आप आपस में पढ़ते हैं, मैं आपस में पढ़ता हूँ, आप सब आपस में पढ़ते हैं। यानी एक दूसरे को पढ़ाने की यहाँ पे बात हो रही, ठीक है ना? तो अल्हम्दुलिल्लाह। तदारसा से, तदारसा, उसने आपस में पढ़ा। यह तदारसु, वो आपस में पढ़ता है या पढ़ेगा। और तदारस, जिस तरह था ना, कल हमने पढ़ा था तदब्बरा, यतदब्बरू, और तदब्बर, ठीक है, बा के ऊपर जबर थी। यहाँ पे भी तदारस। इससे पहले हम पढ़ते आ रहे थे अल्लमा युअल्लिमु, और था अल्लिम। हम क्या करते थे? आखिरी से पहले जेर लगा देते थे। इसी तरह असलमा युस्लिमु, अस्लिम, ठीक है। इख्तलफा यख्तलिफु, इख्तलिफ, इससे पहले जितने भी थे वो क्या थे? आखिर आखिरी वर्ड से, आखिरी लेटर से पहले हम जेर लगा देते थे, ठीक है जी। लेकिन यहाँ पे क्या है? तदब्बर हमने पढ़ा, गौर करना है, यानी कुरान में गौर करने की फर्ज करें बात है, तो हमने क्या किया था? तदब्बरा या तदब्बरू, और तदब्बर, आखिरी से पहले जो था उस पे हमने जबर लगाई थी। यहाँ पे भी तदारसा या तदारसु, तदारस। तो एक हिंट है याद रखने के लिए कि तदब्बर करना यानी कुरान में गौर करना होता है, तदारस करना यानी कुरान को एक दूसरे को पढ़ाना। तो ये एक अच्छी बात है। तो हम कहते हैं कि हम कुरान को गिरा नहीं रहे, जेर नीचे गिर रही होती है ना, तो हम गिरा नहीं रहे बल्कि ऊपर रख रहे हैं, ठीक है। तो ये जबर बता रही है कि हम उसका एक एहतराम कर रहे हैं, हम पढ़ाते हैं, हम गौर व फिक्र करते हैं, हम तदारस करते हैं, बल्कि हम उसको गिराते नहीं है, ठीक है। तो ये एक याद रखने का हिंट है। तो इसके ऊपर जबर आ रही है, तदब्बरा, तदब्बर, और तदारस। तो ये अमर में आपने याद रखना है, जबर आएगी आखिरी से पहले लेटर पे। तो चलिए प्रैक्टिस करें। तदारस, एक दूसरे को पढ़ा, आपस में पढ़ा। तदारस, आपस में पढ़, आपस में पढ़, पढ़ा नहीं बल्कि पढ़। तदारस, आपस में पढ़। जैसे था अल्लमा से अल्लिम था, हासबा से क्या था? हासिब। देखें आखिरी से पहले जेर आ रही है। इस्लमा से मुस्लिम था, आखिरी से पहले जेर।
اختلف سے یختلف، استغفر سے استغفر، یہاں تک آخری لیٹر سے پہلے زیر تھی، لیکن اب کیا ہو گیا؟ تدبرا، اس نے غور کیا، تدبر، زبر آ گئی، زیر نہیں، تدبر نہیں ہے، استغفر کی طرح نہیں ہے، بلکہ کیا ہے؟ تدبر، یہ آپ نے یاد رکھنا ہے۔ اور اس کے بعد آج جو ہم کر رہے ہیں تدارسا، آپس میں اس نے آپس میں پڑھا، ٹھیک ہے جی؟ تو کیا ہوگا؟ تدارس، آپس میں پڑھ، تدارس، تدارس نہیں کہنا بلکہ تدارس۔ تو مجھے امید ہے کہ آپ یاد رکھیں گے، را کے اوپر زبر ہے اس کی، یہ بہت اہم ہے۔ تو چلیے جی، تدارس آپس میں پڑھ، تدارسو آپس میں پڑھو، میرے ساتھ ریپیٹ کریں، تدارس، تدارسو، لا تتدارس، آپس میں مت پڑھ، لا تتدارسو، آپس میں مت پڑھو، ایک دفعہ ریپیٹ کریں جی، لا تتدارس، لا تتدارسو، ایک دفعہ پھر، لا تتدارس، لا تتدارسو۔ تو ان چاروں کو ایک دفعہ ریپیٹ کرتے ہیں، تدارس، تدارسو، لا تتدارس، لا تتدارسو۔ جی کون کروانا چاہے گا؟ یہ امر نہیں کی جو چابیاں چار، اگر کوئی کروانا چاہے تو اپنا ہینڈ ریز کریں، ہینڈ ریز کا آپشن لازمی یوز کیا کریں۔ جی سسٹر نمرا آپ کروا دیں۔ تدارس آپس میں پڑھ، تدارسو آپس میں پڑھو، لا تدارس آپس میں مت پڑھ، لا تدارسو آپس میں مت پڑھ۔ جزاک اللہ سسٹر۔ نیکسٹ ہے جی سسٹر روبینہ کوثر۔ تدارس، تدارسو، لا تتدارس، لا تتدارسو، جزاک تدارس اللہ، آپس میں پڑھو۔ آپس میں پڑھ، ایک کی بات ہو رہی ہے۔ چلے احمد حسین بھائی آپ بھی کروا دیں جلدی سے، پھر آگے کرواتے ہیں۔ اب ہینڈ بھی کافی ریز ہو گئے ماشاء اللہ، پہلے نہیں ہو رہے تھے جی۔ تدارس، تدارس، تدارسو، لا تتدارس، لا تتدارس، لا تدارسو، آپس میں مت پڑھو، الحمدللہ۔ چلے آگے باقی لوگوں کے ہینڈ ریز سے ان کو موقع دیتے ہیں۔ تو تدارسا، اس نے آپس میں پڑھا، یا تدارسو، تدارس ہو گیا، اور اسم الفاعل متدارس، یہ اسی طرح ہی ہے، مسلم تھا جس طرح، ٹھیک ہے، اسی طرح متدارس، یعنی تدارس کے شروع میں منہ لگا دیں، میم پیش منہ، تو یہ کیا بن جائے گا؟ متدا، اور آخری کس، آخری سے پہلے زیر لگا دینی ہے، متدارس، آخری سے پہلے زیر، ٹھیک ہے جی؟ شروع میں منہ لگا دیا، تدارس کے شروع میں کیا کر دیا؟ منہ، میم پیش منہ، اور آخری سے پہلے زیر کر دے، یعنی آخری کون سا ہے؟ سین ہے، تو اس سے پہلے رائے، تو را کے نیچے زیر کر دیں، تو یہ بن جائے گا متدارس۔ میرے ساتھ پریکٹس کیجیے جی، متدارس، آپس میں پڑھانے والا، متدارس، آپس میں پڑھانے والا۔ اور اسم المفعول کیا ہوگا؟ جی متدارس، را کے اوپر زبر واپس آ جائے گی، ٹھیک ہے؟ متدارس، را کے نیچے زیر، متدارس، سیکنڈ لاسٹ پہ زبر واپس آ جائے گی، تو متدارس، اس کو پریکٹس کیجیے سب لوگ، متدارس، متدارس، اسم الفاعل، اسم المفعول، تو یہ ہو گیا جی۔ چلیے اب اس کو ترجمے کے ساتھ پریکٹس کرتے ہیں۔ متدارسن، آپس میں پڑھنے والا، متدارسن، جس کو آپس میں پڑھا جائے، جس کو آپس میں پڑھا جائے، اور تدارس، آپس میں پڑھنا، تدارسن، آپس میں پڑھنا۔ ایک دفعہ پھر، متدارسن، آپس میں پڑھنے والا، ترجمہ بھی کرے ساتھ، آپس میں پڑھنے والا، متدارسن، جس کو آپس میں پڑھا جائے، اور تدارسن، آپس میں پڑھنا۔ علم، اس کو پورے ٹیبل کو ایک دفعہ پریکٹس کر لیتے ہیں ہم مل کے۔ تو ہوا تدارسا، اس نے آپس میں پڑھا، تو مونس کے لیے کیا ہوگا؟ ہی تدارس، ہی تدارست، ہی تدارست، ہوا تدارسا، ہی تدارست۔ آپ لوگ میرے ساتھ بولیے، ہوا تدارسا، ہی، اپنی مائک اوپن کر کے، ہی تدارست، ہوا تدارسا، ہی تدارست، تدارست، ہی تدارست، اور ہوا یتدارسو، ہی تتدارسو، یتتدارسو، ہوا یتدارسو، ہی تتدارسو۔ چلیے جی، اس پورے ٹیبل کو کون کروانا چاہے گا؟ ایک دفعہ ہم پریکٹس کر لیتے ہیں پورے ٹیبل کی جلدی سے۔
जी सिस्टर आसिया का हेड रेस था, अगर आप करवाना चाहें पहले तो आप मेरे ख्याल में नहीं करवा पाई थी। जी सिस्टर आसिया, पहले माजी करवा दें बगैर तर्जमे के। तदारस तदारसु एक मिनट, तदरा तदा एक तदारस्ता एक मिनट, तदारस एक मिनट सिस्टर रुकें, आराम से। एक तो पहली बात है आराम से करवाना है, जल्दी नहीं करनी। दूसरा ये एक ता है, एक ता, दो ता नहीं करनी, ता ता दा नहीं करना। तदारसा एक ता है, ता दा, ता के बाद दाल है, अब करवाएं। तदारसा तदारसु तदारस्ता तदारस्तु तदारस्तुम तदारसना हिया तदारसत यतदारसु यतदारसूना ततदारसु अतदारसु तददारसूना नतदारसु हिया ततदारसु तदारस तदारसु ला ततदारस ला ततदारसु मुतदारिसुन मुतदारसुन तदारुसुन तदारुसुन, तदारुसुन, ठीक है तदारुसुन। एक्सीलेंट, जबरदस्त, बहुत अच्छा। तो इस तरीके से सबने प्रैक्टिस करनी इसकी अच्छे से। 6 चाबियां कर लेते हैं। तदारसा, उसने आपस में पढ़ा। तदारसा तर्जमा लाजमी किया करें, अगर एक चाबी का कर ले तो फिर भी आसान हो जाता है। तदारसा उसने आपस में पढ़ा। यह तदारसु, तदारस, मुतदारिसुन, मुतदारसुन और तदारुसुन, तदारुसुन। अल्हम्दुलिल्लाह। इसको प्रैक्टिस करनी है आपने। अब अगला फेल आज का है इन कलाबा। इसमें शुरू में हमजा नून ज्यादा है, ठीक है, बाकी वही रूट लेटर है, कॉफ लंबा, ये रूट लेटर इसके। वो लौटा, वो पलटा, वो फिर गया। इन कलाबा, कलाबा का मतलब है वो लौटना। तो इन कलाबा वो लौटा या वो फिर गया। तो उसी तरह शुरू में अलिफ नून को आपने लेके चलना है। इन कलबा वो लौटा, इन कलबू, इन कलबता, इन कलबतु, इन कलबतुम, इन कलबना। बहुत आसान है। चलिए एक दफा कोई करवा दे, कौन करवाना चाहेगा? हैंड रेस करें। नए लोग आने चाहिए। सिस्टर सादिया माशाल्लाह एक नई एंट्री आई है, बहुत जबरदस्त करवाती हैं। और भी कोई नए लोगों में से आने चाहिए। बहुत से लोग हैं जो छुपे हुए बैठे हैं, माशाल्लाह अच्छे आप लोग करवा सकते हैं। आसिफ भाई चले आप करवा दें। इनकलाबा, इनकलाबू, इनकलबता, इनकलबतु, इनकलबतुम, इनकलबना, हिया इनकलबत, ये इन कलबा। यनकलिबू, यनकलिबूना। जी, अच्छा चलें अगला करवा दें, आपके सामने वैसे। यनकलिबू। जी करवा दें, करवा मैं दें। ही करवाऊं? हाँ ये आप पहले चल गए थे ना, अच्छा, वो अभी स्लाइड थी नहीं। यनकलिबू, जी यनकलिबूना, तनकलिबू, अनकलिबू, तनकलिबूना, ननकलिबू, तनकलिबू, ठीक है, तान करीब, एक्सीलेंट, जबरदस्त। इनकलिब, अच्छा अभी बस स्लाइड तक चले ना, इनकलिबू। अभी स्लाइड तक रहे ना, स्लाइड तक रहे। चले। जी जी ताकि हमारी प्रैक्टिस हो जाए। तो ये हमारे दो हो गए, ठीक है जी। तो चलिए माजी का एक दफा हो गया, मुजारे का या दोनों कौन करवाना चाहिए? हम नेक्स्ट भी कोई करवा दे। अहमद हुसैन भाई आप करवा दें, माजी और मुजारे दोनों। इनकलाबा वो लौटा। अच्छा, इनकलबा, इनकलबू, इनकलबता, इनकलबतु, इनकलबतुम, इनकलबना, यनकलिबू, यनकलिबूना, तनकलिबू, अनकलिबूना, ननकलिबू। अच्छा अनकालिबू, तनकालिबू और तनकालिबू ने ननकालिबू। चले शायद मुझसे मिस हो गया। तो जजाकल्लाह। बस बहुत आसान से उसी पैटर्न पे चलने हैं, कोई इसमें ज्यादा चेंजिंग नहीं है। तो हल यनकालिबू, क्या वो लौटता है? नअम यनकालिबू, जी हाँ वो लौटता है, यानी अल्लाह की तरफ लौटना अच्छी बात है ना। हल यनकालिबूना, क्या वो सब लौटते हैं? नअम यनकालिबूना, जी हाँ वो सब लौटते हैं। सिंपल से हैं। हल तनकालिबू, क्या तू लौटता है? ना अनकालिबू, जी हाँ मैं लौटता हूँ। हल तनकालिबूना, क्या तुम सब लौटते हो? नाम ननकालिबू, आसान है। तो चलिए इसकी एक एक दफा प्रैक्टिस कर लेते हैं। आप लोग जहां बैठे हैं अपना जवाब दे सकते हैं, या अगर कोई देना चाहे तो अपना हैंड रेस कर ले। हल यनकालिबू, जवाब क्या होगा? नअम यनकालिबू। हल यनकालिबूना, क्या वो सब लौटते हैं? जवाब नअम यनकालिबूना। यानी गायब का चेंज नहीं होगा, वही रहेगा। आपकी और मेरी बात होगी तो चेंज होगा। क्या होगा? हल तनकालिबू,
जवाब क्या होना चाहिए, आप अपनी तरफ करें। नअम अनकलिबू, जी हाँ मैं लौटता हूँ या लौटूंगा। हल तनकलिबूना, क्या तुम सब लौटते हो, तो आप क्या कहेंगे, नअम ननकलिबू। इसको ननकलिबूना नहीं कहना, क्योंकि दो दफा नून नहीं आ सकता, शुरू में नून और फिर आगे ननकलिबूना नहीं, ननकलिबू, आखिरी नून नहीं डालना, ठीक है, ननकलिबू। अलिफ, अल्हम्दुलिल्लाह। इनकलबा यनकलिबु हो गया, तो ये इनकलिब, ठीक है। बाकी हमारा था जैसे तदारस, तदारसा से क्या था, तदारस, आखिरी सेकंड लास्ट पे जबर दी थी। तदब्बरा पे भी हमने किया था, तदब्बर, ठीक है। हमने कहा था गौर व फिक्र करना कुरान में और तदारुस करना, क्योंकि अच्छी बात है, तुम उसमें जेर नहीं लेके आ रहे, उसको गिरा नहीं रहे, बल्कि उसको जबर रहे। अब ये इनकलबा है, तो ये उसी तरह सेम जैसे पीछे आ रहे थे उसी तरह, इनकलबा, यनकलिबु और इनकलिब, ठीक है, उसी तरह जिस तरह मुस्लिम, ठीक है, हासिब, ठीक है, अस्लिम, उसी तरह सेकंड लास्ट पे जेर ये चलती रहेगी। बस सिर्फ दो ही है, तदारस और तदब्बर, उन पे जेर नहीं आएगी, जबर आएगी बस। तो इन कलिब लौट, इन कलिब लौट, बहुत आसान है। तो चलिए जी मेरे साथ, इन कलिब लौट, इन कलिबू लौटो, ला तन कलिब मत लौट, ला तन कलिबू मत लौटो। एक दफा फिर, इन कलिब, इन कलिबू, ला तन कलिब, ला तन कलिबू। जी कोई एक करवा दे जल्दी से, कौन करवाना चाहेगा, एक दफा करवा ले, फिर नेक्स्ट टेबल पे चलते हैं हम। अच्छा, मेरे ख्याल में आपकी चूंकि प्रैक्टिस साथ साथ हो जाती है, तो आप शायद करवाना नहीं चाह रहे। तो चलिए अहमद हुसैन भाई, आपको मेरे ख्याल में हैंड रेस करना नहीं आता, आप करवाना चाहते हैं तो करवा दें। जी अहमद हुसैन भाई। इनकलिब, इनकलिब, इनकलिबू, ला तनकलिब, ला तनकलिबू। जजाकल्लाह। चलिए आगे सिस्टर सादिया और सिस्टर रुबीना कौसर है, आपसे नेक्स्ट करवाते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। तो ये हो गया। आप दोनों से मैं नेक्स्ट करवाता हूँ, आपने हैंड रेस रखी है बेशक। इन कलबा, यनकलिबु, इनकलिब और मुनकलिबुन, ठीक है, वो उसी तरह चलेगा मुस्लिमुन की तरह, मुनकलिबुन यानी सेकंड लास्ट के नीचे जेर, और फिर आगे क्या होगा, मुनकलबुन, फिर वही लाम के ऊपर जबर आ जाएगी, मुनकलिबुन, मुनकलबुन, मुनकलिबुन, मुनकलबुन। तो ये बहुत आसान है, इसको प्रैक्टिस हम कर लेते हैं जी। मुनकलिबुन लौटने वाला, मुनकलिबुन लौटने वाला, मुनकलबुन जिससे लौटा जाए, ठीक है जी, जिससे लौटा जाए। और इनकिलाब लौटना, मुनकलिबुन लौटने वाला, मुनकलबुन जिससे लौटा जाए, और इनकिलाब लौटना। चलिए जी सिस्टर सादी आप करवाइए, इस्मुल फाइल, इस्मुल मफूल और मस्दर या फेल का नाम जी। जी, मुनकलिबुन लौटने वाला, मुनकलबुन जिससे लौटा जाए, इनकलाबुन लौटना। अच्छा, ये इनकिलाबुन काफ के नीचे जेर है, ठीक है, इनकिलाबुन, जी, इनकलाबुन। इनकिलाबुन एक्सीलेंट। जिस तरह इस्तिगफार था, इख्तिलाफ था, इस तरह ये इनकिलाब है, ठीक है। चलिए अल्हम्दुलिल्लाह, मुनकलिबुन, मुनकलबुन और इनकिलाबुन। चलिए पूरा टेबल आगे सिस्टर रुबीना से करवा लेते हैं, अगर करवाना चाहें तो। जी सिस्टर रुबीना कौसर, आप माजी करवा दें, माजी वाला, सिस्टर रुबीना कौसर सिर्फ माजी। इनकलबा, इनकलबा वो लौटा, इनकलबू, इनकलबता, इनकलबतु, इनकलबतुम, इनकलबना, और हिया इनकलबत। इनकलब, इनकलबत एक्सीलेंट। चलिए आगे सिस्टर सादी आप करवाना चाहेंगे, यनकलिबु वो लौटता है। जी, यनकलिबु, यनकलिबूना, तनकलिबु, अनकलिबु, तनकलिबूना, ननकलिबु या तनकलिबु। ये तनकलिबु। जी सिस्टर एक और है, सिस्टर मुनीरा का हैंड रेस तो नहीं है आपके, ओपन है माइक। जी सिस्टर करना नहीं रुबीना, आता सर मुनीरा हैंड रेस जी। जी। उसके बाद अमरो नहीं, और फाइल मफूल करवा दें। आपने कौन सी इनकलिब, इनकलिबु, ला तनकलिब, ला तनकलिबु, मुनकलिबुन, मुनकलबुन, इनकिलाबुन। एक्सीलेंट, जबरदस्त। तो ये वैसे कोशिश करनी चाहिए पूरा टेबल करवा के आखिर पे हम कहेंगे इनकलबत
तनकलिबू, ठीक है, पूरा टेबल करवाए ना। इनकलबा इनकलबू इनकलबता इनकलबतु इनकलबतुम इनकलबना यनकलिबू यनकलिबूना तनकलिबू अनकलिबू तनकलिबूना ननकलिबू इनकलिब इनकलिबू ला तनकलिबू मुनकलिबुन मुनकलबुन इनकिलाबुन। और क्या कहेंगे? इनकलबत तनकलिबू। तो ये इस तरीके से प्रैक्टिस करेंगे तो मुअन्नस हमारे आखिर पे आ जाएंगे। अल्हम्दुलिल्लाह ये टेबल बहुत आसान है। कितने आसान है, मजीद से अल्लाह का शुक्र है कि हम इसको बहुत आसानी से डॉक्टर साहब की मदद से हम इसको सीख चुके हैं। तो 6 चाबियां कर लेते हैं। इन कलबा, वो लौटा, इन कलबा, यन कलिबू, इन कलिब। एक दफा फिर, इन कलबा, यन कलिबू, इन कलिब। मेरे साथ अगर पीछे बोलेंगे तो इंशाल्लाह आपके लिए ये इजी हो जाएंगे। मुन कलिबुन, मुन कलबुन, इन किलाबुन। आलिम। और हम सीख चुके तदब्बरा तदारसा इनकलाबा। ये 3 सीख लिए हमने, जो हमारे लिए नए थे। और इनको याद करने का जुमला क्या है? मेरे साथ, तदब्बुर और तदारुस कीजिए ताकि अल्लाह की जानिब बेहतर हो इनकिलाब। एक दफा फिर, तदब्बुर और तदारुस कीजिए ताकि अल्लाह की जानिब बेहतर हो इनकिलाब। तदब्बरा तदारसा इनकलाबा। एक दफा फिर, तदब्बरा तदारसा इनकलाबा। अलिम, बहुत आसान है। तदब्बुर तफाउल, तदारुस तफाउल, इनकिलाब इनफिआल। तो ये बाब बन जाएंगे आपके, इसी यानी वजन पे आ रहे हैं, ठीक है। तो तदब्बुर या तदब्बरा किस बाब से आ रहा है? तफाउल से आ रहा है। तदारसा किस बाब से आ रहा है? तफाउल। इनकलाबा किस बाब से आ रहा है? इनफिआल, यानी इनकिलाब की तरह इनफिआल बाब से आ रहा है। अल्हम्दुलिल्लाह। चलिए, तदारसा का टेबल अच्छे से याद कीजिए, इन सवालों के जवाब दीजिए। एक दूसरे को कुरान पढ़ाओ, एक दूसरे को कुरान पढ़ाओ। अमर का सीगा है, पढ़ाओ, पढ़ा और पढ़ाओ, एक दूसरे को पढ़ाओ। तो क्या होगा? बेशक तदारसु तदारसु, बेशक आप 3 चाबियां करें ना अफाल की। तदारसा, यतदारसु, तदारसुल कुरान तदारस और तदारसु। तो एक दूसरे को पढ़ाओ, क्या होगा? तदारा तदारसुल कुरान तदारसु अल कुराना, अल कुराना। चूंकि कुरान को की बात रही, कुरान एज ए ऑब्जेक्ट है, तो कुरान के ऊपर लफ्ज कुरान के ऊपर जबर आएगी। तदारस तदर तदारसु अल कुराना। अल्हम्दुलिल्लाह। चलें जी, ये तदारसूना किताब अल्लाह है। इसका तर्जुमा करें, ये तदारसूना, वो सब आपस में वो सब अल्लाह की किताब पढ़ाते हैं, आपस में पढ़ते हैं। वो सब आपस में पढ़ते पढ़ते हैं। ये हैं, तदारसूना, अल्लाह की वो सब किताब को आपस में पढ़ते पढ़ते हैं हैं। अल्लाह की किताब। अल्हम्दुलिल्लाह। चलिए जी, और हल तदारस्तल किताबा, क्या तू आपस में पढ़ता है किताब को? तो क्या कहेंगे? नाम तदारस्तुल किताब। तदारस्तुल तदारसु किताबा, जी हाँ, मैं तदारसु आपस में पढ़ता हूँ किताब किताब को। तदारस्तुल किताबा। अल्हम्दुलिल्लाह। चलिए, तदारसा की तरह तशाबहा। तो तदारसा, तदारसु, तशाबहा, तशाबहु, तशाबहत, तशाबहतु, तशाबहता, तशाबहतु। ये होगा तदारस्ता की तरह, क्या होगा? तशाबहत, तशाबहता, बाक और हा, यानी हा के ऊपर सुकून आ जाएगा। तशाबहता, तशाबहतु, तशाबहतुम, तशाबह तशाबहतना और तशाबहत, तशाबहा, तशाबहत। ठीक है, कोई करवा सकता है ये माजी तशाबहा का? प्रैक्टिस करें, जरा ट्राई करें जल्दी से, फिर हम इसको क्लोज करते हैं। तशाबहा, सर मैं वो करवा दूं? यकसा हुआ। जैसे होता है ना शबी, मुशाबे होना, एक दूसरे की हमशक्ल होना, यकसा होना। तशाबहा तो तशाबहा, तशाबहु। वो हमशक्ल हुआ। तशाबह एक मिनट, तशाबह कौन करवाना चाह रहा है? चले, मियां मामिक साहब आप करवाइए। बाकी लोग अपने जरा माइक्स बंद रखें, सिस्टम नहीं रहा। तशाबहा तशाबहु तशाबहत अच्छा, एक मिनट, ये तशाबहत नहीं कहना, तशाबहत तशाबहतु तशाबहत नहीं, तशाबहता। तशाबहता तशाबहता तशाबहतु तशाबहतुम तशाबहतन तशाबहतना तशाबहना, तशाहबत तशाबहना और तशाबहत, तशाबहत। ठीक है, थोड़ा सा ये मुश्किल प्रोनाउंसिएशन बना नहीं, लेकिन इंशाल्लाह ये इजी हो जाएगा। ठीक है, अगर आप जेर जबर देखेंगे ना,
تو یہ بہت آسان ہے. میں 1 منٹ کوشش کرتا ہوں یہاں پہ، اگر مجھ سے ماؤس سے لکھا گیا تو یہ ہے نا، جیسے تشابہ، تو سیکنڈ کیا ہوگا؟ تشابہ. اور یہاں پہ ہوگا تشابہت، تشابہتا، تشا، اور یہ بہتا، با کے اوپر زبر آئے گی، تشابہتا. جس طرح تدارستا تھا نا، اسی طرح ہی تشابہتا، تشابہتا، تشابہتو، تشابہتم، تشابہنا، اور تشابہت. ٹھیک ہے، تشابہت. جب تشابہت ہوگا تو پھر ہا کے اوپر بھی زبر آ جائے گی، تشابہت، ساری زبریں آ جائیں گی. ٹھیک ہے، حرکات جو ہے وہ فتح ہو جائے گی. تو یتشابہ، یہ تو آسان ہے. جی، آگے سسٹر منیرہ کا تھا مائک اوپن، آپ کروانا چاہیں تو تشابہ، یتشابہ. چلے سسٹر سعدی آپ کروا دیں. یتشابہ، وہ ہم شکل ہوا. یتشابہو، جی یتشابہون، تتشابہو، اتشابہو، تشابہون، نتشابہو، چلے، اور نتشابہو. ہی تو تشابہ کہہ سکتے ہیں. اور اس کا کیا ہوگا آگے؟ امر کیا ہوگا؟ جی تشابہ، تشابت، چلے، یہ ایک آپ کے تشابہ، سامنے بھی آ رہا ہے، تشابہ. ٹھیک ہے نا، جس طرح تھا نا، کیا تھا آپ کا؟ تدارسا، یہ تدارسو، تدارس، تو تشابہ. تدارس کی طرح کیا ہوگا؟ تشابہ. چلے جی، آپ کے سامنے آ رہا ہے ٹیبل، اگر آپ کو نظر آ رہا ہے تو اس کو دیکھ کے آپ کروا سکتے ہیں. تشابہ. جی سسٹر سعدیہ. تشابہ، تشابہو، لا تتشابہ، لا تتشابہو، متشابہ، متشابہ، تشابہ، تشابہ. تشابہ، تشابہ، تدارس کی طرح تشابہ. جزاک اللہ، ایکسلنٹ. تو اس ٹیبل کو بے شک آپ ایک دفعہ دیکھ لیں، اسکرین شاٹ لینا چاہے تو لے لیں، چونکہ یہ تھوڑا سا ڈفرینٹ تھا تو آپ کے لیے ایزی ہو جائے گا. چلیں جی، الحمدللہ یہ ہمارا ہوا کمپلیٹ. تو ہماری سلائڈس کہاں پہ تھیں؟ چلیں جی، ان کے کوڈز آپ نے یاد رکھنے ہیں. یہ ہمارے مکمل ہو گئے. اب اس میں چھوٹی سی ایک چیز نظر آ رہی کہ مزید فی میں باقی تو عین، لام، ہا، اور یہ اس طرح دو دو لیٹر آ رہے ہیں شروع میں، جیسے علامہ کا عین لام، حاسبہ کا ہا اور الف، اسلمہ کا حمزہ سین، اور آگے پلس پلس آ رہا ہے. ٹھیک ہے، پلس کا مطلب ہے کہ مزید فی ہے. لیکن ایک چیز ہے کہ تدبرہ، تدارسہ میں دونوں میں سیم آ رہا ہے. تو کیا کرنا ہے آپ نے؟ تدبرہ کا صرف تا دال کرنا ہے، تدبرہ کا کوڈ تا دال اور پلس آگے سائن. جبکہ تدارسہ کا جو ہے تا دال اور الف بھی ڈالنا ہے آپ نے. یہ دونوں میں تھوڑا سا ڈفرینٹ کرنا ہے. ٹھیک ہے، تاکہ تدبرہ اور تدارسہ مکس نہ ہو جائے. تو تدبرہ صرف تا اور دال ہے، تدارسہ میں تا دال اور الف بھی ڈالنا ہے آپ نے. باقی انقلبہ کا الف حمزہ نون ہے، اختلافہ کا حمزہ فا ہے، اور استغفرہ کا حمزہ سین ہے. یہ تو بہت آسان ہے الحمدللہ. باقی آپ پہلے والے تو جانتے ہیں، جو ہم نے کمزور افعال، یکساں حروف، یا جو دوسرے پڑھے تھے آپ کے صحت مند افعال والے. تو الحمدللہ یہ ہمارا کمپلیٹ ہوا. اور اپنے ہوم ورکس جو ہے وہ لازمی یاد رکھیے، 2 تلاوت کے، 2 پڑھنے کے، 1 سننے کا، اپنے ساتھی سے کورس کی باتیں کرنے کا، نماز میں مختلف صورتوں کی تلاوت، اور اپنا انتخاب یاد رکھنا ہے. اللہ سے دعا کرتے رہے کہ اللہ ہمیں قرآن کو سمجھنے کی، پڑھنے کی توفیق عطا فرما. اور اے اللہ ہمیں قرآن کو پڑھنے، سمجھنے، غور کرنے، عمل کرنے، پھیلانے اور یاد کرنے کی توفیق عطا فرما. سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک. جزاکم اللہ خیر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.